बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मिल्लत शिया खैरुल बरिया इसना अशरिया पाकिस्तान को जो दरपेश ख़तरात और मसाइल हैं उनके मुताल्लिक़ हम मुसलसल बात कर रहे हैं। मिंबर पाक की हुर्मत का तहफ़्फ़ुज़ और तत्हीर जहालत, यानी कि मिंबर पाक की तत्हीर जो है वो जहालत से, यानी कि रोज़ बरोज़ देखने में आ रहा है कि जोहला जो है वो बरसर मिंबर काबिज होते चले जा रहे हैं। ऐलान मेरा कर उन्होंने पूछ के ऐलान उन्होंने कहा है, उन्होंने किथे किया तेनू उन्होंने मैं कहा भी है, अपनी मर्जी ना पढ़न देन दिया उन्होंने कहा है उन्होंने जनाब, कहा तो भाई तेरी वखरी प्रोग्राम बनते पे तू मेरे ना 10 बजे तक टाइम किया है, चले जाइए। मैंने आपके पास जनूबी पंजाब में भी कभी गैर मुहज़्ज़ब गुफ्तगू नहीं की। मैं आपका यहाँ पे मेहमान हूँ। कोई नहीं भाई तमाशा हर जात मैं पहले बैठा टाइम मेरा यार, मेरा टाइम है 4 बजे तो मेरा टाइम रहेगी पूरा ला के आ गए अली दियां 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 चादर लतियां इनको पूरा ला के आ गए। सानी है कौन था सानी है। एक मिनट और मैं ये समझता हूँ कि इसकी जिम्मेदारी सादात उज़्ज़ाम के ज़िम्मे है, अमायदीन मिल्लत के ज़िम्मे है और मिल्लत शिया खैरुल बरिया इसना अशरिया के हर फर्द के ज़िम्मे है कि वो अपने हिस्से का किरदार अदा करे कि वो मिंबर पाक की हुर्मत और मिंबर पाक पर जहालत का जो कब्ज़ा है उससे उसकी तत्हीर को यकीनी बनाया जाए। बरसर मिंबर मौजूद अफराद के रवैये, यानी कि बरसर मिंबर एक दूसरे की किरदार कुशी, ओछे हथकंडे, एक दूसरे के खिलाफ बदजुबानी, बदतमीज़ गालम गलोच, हाथापाई और इसके अलावा वो गुफ्तगू, वो जुमले और बरसर मिंबर उन बातों का सरजद होना वो बाहर तौर काबिल माफ़ी नहीं है। हमें चाहिए कि हम मिंबर पाक की जहालत से तत्हीर के लिए, जहालत से पाक करने के लिए और मिंबर पाक पर जो कुछ इन जाकिरीन ने रवैये अपना रखे हैं वो न सिर्फ काबिल नफ़रत हैं बल्कि वो काबिल ताज़ीर भी हैं। मैं ये समझता हूँ कि अगर हम इसके ख़िलाफ़ क़याम नहीं करेंगे, इन बदतमीज़ लोगों को रोकेंगे नहीं, तो इनके हौसले और बुलंद होंगे। मैं ये समझता हूँ कि हमारा ये मनसब है, हमारी ये ज़िम्मेदारी है कि हम ऐसे लोगों के ओछे हथकंडों और इनके करतूतों की न सिर्फ निशानदेही करें बल्कि मजमे में मौजूद मोमिनीन ऐसे अफराद की हौसला शिकनी करें, इनको टोकें, इनको रोकें। एक बात। दूसरी बात यह है कि मुझे मेरे अहबाब, मेरे असहाब, मेरे मुतल्लिकीन, मेरे मुखालिफीन सब लोग मुझे इस बात पर मतवज्जे करते हैं कि आप मौला के मद्दाहों को, साहिबान मिंबर को, जाकिरीन को आप लश्कर यजीद का सिपाही कहकर मुखातिब न करें। तो मैं दस्तबस्ता उनकी खिदमत आली में अर्ज़ करता हूँ कि आप मुझे वो तरकीब, वो इस्तारा, वो तमसील मुझे बता दें कि जो लश्कर यजीद के सिपाहियों से ये मुत्तसिल नहीं है, इनका रवैया, इनका मामला करना, इनका मजलिस अज़ा से 4-6 किलोमीटर दूर किसी चाय खाने पर, किसी होटल पे, किसी रेस्टोरेंट पे खड़े होकर बानी को परेशान कर देना कि हम तो आपकी मजलिस किसी सूरत नहीं पढ़ सकते। बस बानी मजलिस अपने आप को घबरा कर परेशान कर लेता है और फिर वो इनकी मिन्नत समाजत करता है और फिर जाकिर साहब के जो दलाल, कमीशन एजेंट, प्रमोटर जो होते हैं वो जाकिर से जो उसका मुआवजा है वो बढ़ाने का मुतालबा बानी से
کرتے ہیں. مجھے یہ فرما دیجئے کیا یہ یزیدی فعل نہیں ہے؟ کیا لشکر یزید کے سپاہیوں نے قتل حسین کے بعد حصول مال و متاع کے لیے انہوں نے حاکم وقت کو اور یزید کے روبرو انہوں نے یہ ساری تکرار نہیں کی تھی؟ اور اب اگر میں اس کو لشکر یزید سے تمثیل دوں، مثال دوں، حوالہ دوں اور ان کو اس سے تشبیہ دوں تو کیا یہ غلط ہوگا؟ حضرائے کرم، میری ذات کبھی بھی کہیں بھی کچھ نہیں ہے. میں اپنی ذات کی نفی کرتا ہوں. میں مشن پر، کاز پر، نظریے پر بات کرتا ہوں. جو میری ذات کا مخالف ہے وہ ایک لمحے بھر کو میری ذات کو اس سے منہا کر کے، میری ذات کو علیحدہ کر کے میرے مشن، میرے نظریے، میری سوچ، میرے کردار اور میرے اعمال، یعنی کہ جو میں اس موقع پر ان ذاکرین سے متحارب ہوا ہوں، اگر یہ بات درست ہے، اگر یہ بات آپ کے دل کی آواز ہے تو آپ میرے ہم نوا ہو جائیں، میرے ہم رکاب ہو جائیں، میرے ساتھ چل پڑیں. میں حلفاً بیان کرتا ہوں کہ اگر کوئی میرا دشمن، میرا ذاتی دشمن میرے مشن کے لیے میرے ساتھ میرا ہم رکاب ہوتا ہے اور وہ میرا ہم نوا بن کے ان صاحبان منبر کی بدماشیوں کی نشاندہی کر کے ان کو روکنے اور ٹوکنے میں میرے برابر کھڑا ہوتا ہے تو میں پھر اس کو جو خراج پیش کروں گا، جو اس کے سامنے دستے دعا بلند کروں گا، وہ پھر میں ہی جانتا ہوں. دوسری بات، میں اس شہر کے تمام ان لوگوں کو جانتا ہوں کہ جو اپنا نام و نسب بھول کر ان لوگوں کی چاپلوسی، خوشامد اور میری مخالفت میں ان کو تائید اور حمایت کا یقین دلاتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھیے، آپ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی اولاد سے زیادہ نہ طاقتور ہیں، نہ صاحب اقتدار ہیں، نہ آپ کا اختیار اور قدرت ہے آپ کو. لیکن ایک بات یاد رکھیے، میں اس مولا حسین کو اپنا رہبر اور اپنا ہادی مانتا ہوں جنہوں نے کربلا کے لق و دق صحرا میں 36 ریاستوں کی اکٹھی ہونے والی افواج کو للکار کر اور کربلا کے میدان میں علم کو، حسینی علم کو، اسلامی علم کو بلند کر کے جو انہوں نے فتح کا نعرہ بجایا وہ آج بھی سب کے سامنے ہے. تعداد پر انحصار میں نہیں کرتا. میں اکیلا بھی رہ جاؤں گا تو میں اس لشکر کے سامنے قیام کروں گا، میں حق بات کروں گا. آئیے آپ بھی میرے ہم رکاب ہو کر اس مقدس مشن کے لیے اور صاحبان منبر کے ناروا رویوں کے لیے. مجھ سے 2 دن پہلے ایک عزت مآب ذاکر صاحب نے مجھے کہا کہ بھیا آپ مجھے کوئی حکم فرمائیں. میں نے کہا میرا حکم یہی ہے کہ آپ عزادار امام علی مقام کی عزت کریں، آپ بانی مجلس کے ساتھ اپنا رویہ تبدیل کریں. تو میں آج پھر ایک دفعہ عرض کروں، مومنین آپ بھی اپنے رویے بدلیں، بانیان مجالس آپ بھی اپنی ترجیحات بدلیں. آپ مجلس اعضاء کے انعقاد کو معاشرے میں ایک مقام مرتبہ کا حصول کا ذریعہ نہ بنائیں، بلکہ ان مجالس کے انعقاد کو خوشنودی معصومین اور خوشنودی سیدہ کو اپنا مقصد بنائیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ فتح، عزت آپ کی قدم بوسی کرے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.